शोर गुल होना शुरू हो गया। यार आज किसी की आंखें नहीं खुली है, आज किसी को पता ही नहीं चला है। पहले दौर में घड़ियां नहीं हुआ करती थी, जिसको देखने के बाद में टाइम को पता लगा लेते कि हाँ तहज्जुद का वक्त है ये नहीं है। उस वक्त नमाज घड़ियां नहीं थी, उस वक्त मोबाइल सिस्टम नहीं था, इसलिए आदमी पहले जमाने के आदमी आसमान पर सफेदी से वक्त का पता लगाते थे, सूरज से पता लगाते थे, चांद से पता लगाते थे, रात की अंधेरी और उसमें चांद की चांदनी से पता लगाते थे कि वक्त कितना हो गया होगा। इसलिए सब परेशान थे कि यार आज तो किसी की आंख खुली नहीं है कि तहज्जुद की नमाज कज़ा हो गई है। उसी तरह जब आपस में शोर गुल कर रहे थे, शोर मचा रहे थे, आपस में बातें कर रहे, तो देखा कि मेरे ख्वाजा, हम सबके राजा, हम सबके वाली, हम सबके आका के वालिद मोहतरम हजरत मौलाना गयासुद्दीन तशरीफ ला रहे हैं। जब तशरीफ लेकर आए तो पूछा क्या मामला भाई, कैसे शोर शराबा कर रखा है, क्यों परेशान हो? कहने लगे कि हजरत नमाज तहज्जुद कज़ा हो गई है, क्या करें? कैसे? आंख नहीं खुली, आसमान पर सफेदी छा गई, फजर का वक्त शुरू हो गया, इस वजह से आंख न खुली, हमारी नमाज तहज्जुद कज़ा हो गई। आपने इरशाद फरमाया नहीं, नमाज तहज्जुद तुम्हारी अभी कज़ा नहीं हुई है, अभी कज़ा नहीं हुई है, नमाज तहज्जुद अदा करो। कहने लगे कि हुजूर कैसे करें, फजर का वक्त शुरू हो गया, जब आसमान पर सफेदी छाने शुरू हो जाती है, फजर का वक्त शुरू हो जाता है और आसमान पर सफेदी छाई हुई है, इसलिए तहज्जुद का वक्त खत्म हो गया और नमाज फजर, अज़ान फजर का वक्त शुरू हो गया। आपने इरशाद फरमाया ये नहीं है, ऐसा नहीं है, तुम्हें मालूम नहीं आज मेरे आंगन में, मेरे घर में एक बेटा पैदा हुआ है। सुभान अल्लाह, मेरे घर में एक बेटा पैदा हुआ, जब से वो पैदा हुआ है मैं सारे में उजाला ही उजाला देख रहा हूँ। लोग कहने लगे कि बेटा पैदा हुआ है तो उसका उजाला इतना है कि हमें ऐसा लगता है कि नमाज तहज्जुद कज़ा हो गई है, फजर का वक्त शुरू हो गया है। आपने इरशाद फरमाया अरे तुम्हें उजाला देखना है तो गयासुद्दीन के घर में जाकर के देखा कि गयासुद्दीन के घर की दीवारों से छन छन करके नूर बरस रहा, छन छन के नूर बरस रहा। वहां देखो जाकर, ये आलम पैदाइश हुई है तो ये आलम है। क्या आसमान पर सफेदी जाहिर हो गई, घर में नूर ही नूर पैदा हो गया, हर तरफ से नूर की शुआएं खिल रही। वालिदा मोहतरमा बताती हैं कि जब आप तशरीफ ले आए, जब आप तशरीफ लाए और लाने से पहले मुझे आकर के बशारतें मिल रही थी कि इनका नाम हसन रखना, हसन रखना। जब गयासुद्दीन अलैहि रहमतु व रिदवान ने सुना तो आपने फरमाया कि इनका नाम हसन ही है, तो आपका नाम हसन रखा गया। बाद में मोइनुद्दीन चिश्ती हो गई, ख्वाजा गरीब नवाज हो गई, हिंदुल वली हो गई, फखरे हिंदुस्तान हो गए, वाली हिंदुस्तान हो गए, शहंशाह हिंदुस्तान हो गए, हिंदुस्तान के राजा हो गए। सब बात का मामला था, लेकिन जरा देखो अब उसी मकाम पर पहुंच रहा हूँ। ख्वाजा गरीब नवाज के साथ में वो आदमी था जो सिपाही था पृथ्वीराज का, वो लेकर के पहुंच जाता है, चले आ रहे आपके खादिम भी आपके साथ में है, और लेकर के जब पहुंचे हैं तो अना सागर के करीब में जाकर के ठहर गए। नमाज का वक्त हो गया था, अना सागर के करीब जाकर के ठहरे और नमाज का वक्त करीब था तो आपने अपने खादिम से इरशाद फरमाया कि लो ये कासा लेकर के जाओ और जाने के बाद में अना सागर से तालाब से पानी भर कर के ले आओ ताकि वुजू करे, और वुजू करने के बाद में नमाज अदा करें। अना सागर के करीब पहुंचे,
جب دونوں خادم کاسا لے کر کے نا ساگر کے قریب پہنچے تو دیکھا کہ نا ساگر پر پہرا لگا ہوا۔ پہرے داروں نے کہا کیوں آئے ہو اور کیسے آئے ہو؟ کہنے لگے کہ ہم تالاب سے پانی لینے کے لیے آئے ہیں، وضو کر کے نماز ادا کرنی ہے۔ سپاہیوں نے کہا کہ تم جانتے نہیں ہو ہمارے بادشاہ کا جلال، تم جانتے نہیں ہو ہمارے بادشاہ کا غصہ، تم جانتے نہیں ہو ہمارے بادشاہ کا حکم ہے کہ اس تالاب سے کسی کو پانی نہ دیا جائے، اور کوئی پانی لیتا ہے تو اس کے اوپر ظلم و ستم کیا جاتا ہے، اسے مارا جاتا ہے، اس لیے تمہیں پانی نہ دیا جائے گا، بہتر یہ کہ واپس ہو جائے۔ اب بیچارے دونوں واپس آ گئے۔ آنے کے بعد میں خواجہ صاحب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، اور حاضر ہونے کے بعد عرض کرنے لگے کہ حضور پانی تو دیا ہی نہیں، پہرے داروں نے منع کر دیا کہ پانی نہیں دیا جائے گا، ہمارے بادشاہ کا یہ حکم ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا جاؤ، جا کر کے ان سے کہنا کہ ہم تم سے پانی لینے نہیں آئے، ہم تو تالاب سے لینے آئے ہیں۔ کہتے ہیں نا ہمارے خواجہ نے بلایا۔ اب خادم دونوں پھر کاسا لے کر کے چلے گئے، جا کر پہنچے تو پھر انہوں نے روک دیا کہ تمہاری سمجھ میں نہیں آتی، ابھی تم نے ہمیں یہاں سے واپس کیا تھا، اب پھر تم دوبارہ آ گئے ہو کہ تمہیں پانی مل جائے گا، جاؤ چلے جاؤ نا، ہمارے بادشاہ کو خبر ہو گئی تو تمہاری گردن کو تن سے جدا کر دے گا۔ آپ نے ارشاد فرمایا ہم تم سے کچھ نہیں کہہ رہے ہیں، ہم تم سے پانی طلب نہیں کر رہے ہیں، خالی ہمیں تو قریب تک جانا ہے، یہ کہا کر کہا، لیکن آگے نہ بڑھنے دیا۔ آپ نے وہیں سے کاسے کو آگے کر دیا، اور کرنے کے بعد میں کہا کہ تیار تجھے ہمارے خواجہ نے بلایا ہے، اتنا کہنا تھا کہ سارا نہ ساگر سمٹ کر کے کاسے میں آ گیا، سارا نہ ساگر سمٹ کر کے کاسے میں آ گیا۔ ساری سینا کھڑی رہ گئی، دیکھتی رہی کہ یہ کیا ہو گیا، سب پریشان تھے کہ یار اب ہم اپنے راجہ کو کیا جواب دیں گے، ہم نے انہیں جانے نہیں دیا، پھر بھی پانی سارا تالاب کا ختم ہو گیا، ہم کیسے بتائیں گے، ہمیں تو جان سے مار دے گا، ہم کو تو بڑا ظلم کرے گا، اتیاچار کرے گا، ہم کیا کہیں گے جاتے ہیں۔ جب انہوں نے یہ دیکھا تو سارے دوڑتے ہوئے چلے آئے خواجہ صاحب کی بارگاہ میں۔ خواجہ صاحب کی بارگاہ میں آنے کچھ کہنے لگے کہ آپ نے یہ تو بڑا غضب کر دیا، کیوں کر دیا، کون ہو آپ، کہاں سے آئے ہو، کیا مقصد ہے، کون سا ایسے جادو سیکھا؟ آپ نے ارشاد فرمایا جادو سیکھتے ہوگے تو تم سیکھتے ہوگے، جادوگر ہو سکتے ہو تو تم ہو سکتے ہو، میں جادوگر نہیں ہوں، میں اللہ کا بندہ محمد رسول اللہ کا غلام ہوں۔ میرے نبی نے مجھے جادو نہیں سکھایا، میں صرف اتنا جانتا ہوں میرے آقا نے مجھے 5 وقت کی نماز پڑھنے کا حکم، نماز پڑھنا سکھایا ہے، میں اللہ نے اپنے بارگاہ میں اپنے سامنے سر جھکانے کا حکم عطا فرمایا ہے، اس پر میں عمل کرتا ہوں، اسی کا یہ نتیجہ ہے کہ تمہارے پورے تالاب کا پانی اس کاسے کے اندر آ گیا۔ اتنی سنی تھی، سب جتنے بھی تھے وہاں، ان میں سے اکثر نے کلمہ پڑھا، داخل اسلام ہو گئے، اکثر کلمہ پڑھ کے داخل اسلام ہو گئے، کچھ ایسے تھے چیلے